वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं जनाब सोहेल? अल्लाह का शुक्र। असलम परवेज आपकी खिदमत में। जनाब असलम परवेज साहब, कैसी तबीयत है आपकी? अच्छा जी, ये तकदीर और नसीब, जी ये दो चीजें एक नहीं है। हमारी मेजोरिटी ऑफ द अवाम इन दोनों चीजों को एक समझती है। नसीब वो है जो हमने कंप्यूटर में जो ये लोड करते हैं ना, हाँ कि 15+/6 तो 90 ही जवाब आना है। वो मशीन ने जवाब नहीं दिया, वो आपने फिक्स किया हुआ है। हेलो, आवाज आ रही है? जी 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 जी, हम सुन रहे हैं आप। अच्छा, वो आपने फिक्स किया हुआ जी। इसको कहते हैं नसीब। अच्छा, जो चीज आपने फिक्स नहीं की है और उसके बाद वो काम हो रहा है, वो तकदीर होती है। तो काइंडली इंसानों को, हम सबको ये चाहिए, स्पेशली मुस्लिम को, कि वो तकदीर और नसीब में डिफ्रेंशिएट करें। अच्छा, नंबर सेकंड पॉइंट है, ये माइंड फोक की बात की गई थी अभी, तो उसमें ये है कि अगर एक पायलट जहाज की उड़ान भर के हवाओं में पहुंच जाता है, अब उसके माइंड में ऊपर जाकर 4000 फुट की बुलंदी में माइंड फोग हो जाता है। वो भूल ही गया कि पता कौन सा बटन किस काम का, पंखे खोलने का, बंद करने का, या क्या है। तो अब बताइए, उस टाइम पे इंसान क्या करेगा? ये नसीहतें, ये इस्लाम की बातें, ये चीज तो काम नहीं आएगी। जी ठीक है। तो इस वक्त वो जो आपने नुक्ता रखा है आपके मेहमान ने, अख्तर साहब ने, तो उनको चाहिए कि पहले इस पर जरा बात पर कोई रोशनी डाले कि माइंड फॉग हो जाए तो उसकी क्या तदारुक क्या है और उसका हल कैसे निकाला जाए। ठीक है, हम आप अगले ये जो आखिरी हिस्सा है हमारा, कॉल करूंगा, जरा इस पर बात कीजिएगा। आई वांट टू लिसन व्हाट काइंड ऑफ, बस हम इख्तितामी हिस्से में यही बात कर रहे हैं भाई जी। तो तदारुक की बात आ गई, वो कहते हैं कि तदारुक से पहले मैं एक चीज बता दूं, आपने नसीब का नाम और दूसरा क्या कहा था? तकदीर। तकदीर और नसीब का तो खैर क्या है, एक तकदीर मुबर्रम और मुअल्लक होती है। हाँ जी बिल्कुल, एक फिक्स होती है और एक जो है ना वेरिएबल होती है। हाँ जी, ये सारा कुछ ठीक है ना। अभी एक नौजवान का इसी तरीके से वो बार बार नसीब वाली बात की थी, तो आई एम सॉरी टू से बुजुर्गों, मैंने उसको डांट दिया। मैंने कहा यार 26 साल तुम्हारी उम्र है, ये जो तकदीर और ये जो तुम जो लक और बैड लक और गुड लक कर रहे हो, मैंने कहा फॉरगेट दिस, हमारी एज में ये सब चीजें नहीं थी, अपना पूरा 100% इंसान थे। पायलट वाली जो बात इन्होंने सरकार ने की है, वो सर मैं पहले बता चुका हूँ कि जो इसका इंसोमिया का जो पीरियड होता है, 7-7 8-8 घंटे की जो नींद जरूरी होती है, वो नींद नहीं आती। अच्छा, पायलट का मैं आपको बता दूं कि एवरी पायलट का जो कॉकपिट होता है ना, उसमें एक जुमला होता है और वो पायलट हमेशा वो जुमला देख के हंसता है और फिर वो उसके इंटर होता है। उस जुमले का मकसद ये होता है कि मकसद आप तमाम अपनी जो मुश्किलात है, परेशानियां ना, ये जमीन पे ही छोड़ के जाएं। जमीन पे छोड़ जाएं। अब ये 80-85 या 200-400 लोग हैं ना, इनकी जिंदगी आपके हाथ में। तो ऐसा बहुत कम होता है और हो सकता है। अब तदारुक की अगर इजाजत हो या इस तरीके की, तो सैयद भाई वो कहते हैं तो मेटल फोक का मैं आपको लेकिन जी सबसे पहली बात जो इसकी जो है ना, वो जैसे मैंने कहा कि इसका परमानेंट सोल्यूशन ये होता है जी कि आपको साइकोलॉजिस्ट से या आपके लाइफ कोच या जो भी है, उसको परमानेंट सोल्यूशन ये होता है कि आपको उसके साथ एक सिटिंग करनी पड़ेगी। और जब आप उसके साथ सिटिंग करेंगे तो उसका रूट कॉज जो है ना, वो निकल के सामने आए। ठीक है। आमतौर से बहुत माजरत के साथ मैं कुछ ऐसे साइकियाट्रिस्ट को जानता हूँ कि उन्होंने बोला यार मेरे पास इतना टाइम नहीं है। एग्जैक्टली उसने यही कहा। मैं 7 से 8 मिनट देखता हूँ और जो एक रिक्वायर्ड दवाएं हैं जो उन्होंने दे दी, वो चीज वो वहां पर फंसी रहती। अच्छा, अब इसका ये होता है कि नींद पूरी लेनी है और जो एंजाइटी है, एंजाइटी का लेवल जो है ना आपने कम करना है। अब कम कैसे करना है? हर इंसान कहता है कि यार परेशान ना हो, ये नहीं करो, वो नहीं करो। हमारे पास इसका हल होता है पूरा माइंड साइंस में, और इसकी जो मुख्तलिफ तरीके होते हैं, पास्ट लाइफ रिग्रेशन होता है, CBT होता है कि कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। कॉग्निटिव फंक्शन ये होता है कि सोचने समझने की आपकी जो सलाहियत है, हम उससे पूरा इंटरव्यू लेके वो सारी चीजें और रूट कॉज में हम उसको पता कर लेते हैं। ठीक है। लेकिन इसका कहने का मकसद ये होता है कि जो आप काम कर रहे हैं, जो डिसीजन ले रहे हैं और डाउट में, तो वो काम आप छोड़ दें, नहीं करें उसका, नहीं करें। थोड़ा सा अपने उसको टाइम दें, अपनी नींद पे पूरा टाइम दें। और एक चीज जो बहुत लेटेस्ट है वो मैं बताना चाहता हूँ। उन्होंने कहा है कि जो फास्ट फूड है, जो ऑयली और ये जो स्पाइसी जो चीजें, ये इसका प्रोसेस्ड फूड, ये इसका एक बहुत बड़ा रीजन है। रीजन ये है कि वो आपको एसिडिटी क्रिएट करेगा, आपकी गट जो है, आपका सेकंड ब्रेन है, वो उसमें खराबी होगी, लूज मोशन होंगे, वो आप दूसरी तरफ चला जाएगा।
کیونکہ ڈاکٹر حضرات معذرت کے ساتھ وہ سمٹم پہ چلتے ہیں کہ اس کو یہ ہو گیا فلاں اس کی یہ دوا ہے. روٹ کاز میں جا کے اس کے جو سب کانشیس مائنڈ میں جا کے اس چیز کو پکڑنا وہ بڑا مشکل ہے. چھوٹی سی ایک اسٹوری، اس میں ساری چیزیں کور ہوں گی اگر سید بھائی کی اجازت ہے. سید بھائی میرا ایک دوست کہہ لیں ایک بڑا اچھا جاننے والا، تقریباً 21 سال اس نے یہ اپنے پاکستان میں گزارے. جی جی. اس نے مجھے کہا تھا کہ میں نے کہا یار میں ایسے ایسے ریڈیو ہوں. اس نے بولا ہاں تم میرا نام بھی لو جو بھی ہو. فرنینڈو اس کا نام ہے، جو ہے جنرل مینیجر تک یہاں پر پوسٹ پہ وہ رہا. پنجاب کے 3 شہروں میں رہا. ناؤ از ان کراچی بیس. اس کے بھائی کا اسی طرح کا پرابلم تھا. ان کی مختصر اسٹوری یہ ہے کہ یہ گاؤں کے لوگ تھے اور یہ جو سنیمن جو ہوتا ہے اس کو دار چینی کہتے ہیں، اس کا ایک بہت بڑا درخت اور اس کی چھال اور یہ ایک پروسیس ہوتا ہے جو لوگ جانتے ہیں. دنیا کا بہترین سنیمن جو ہے وہ کہاں ہوتا ہے؟ سری لنکا میں. سری لنکا میں. ایک ان کا یہ کام تھا. درست. اور دوسرا جو ان کے رشتے دار یا جو فیملی ممبر تھے جو پڑھ لکھ گئے تھے، تو وہ دمبولا ایک جگہ جہاں ہماری ٹیم بھی جاتی ہے اور وہ ایک ہلی ایریا ہے. ہلی ایریا سے مراد ہے کہ وہاں پر چھوٹے چھوٹے سے کاٹیج بنے ہوئے ہیں، پہاڑی علاقہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے ساری دنیا کے جو ہے وہ ٹورسٹ آتے ہیں، اور جو بیچارے کم تنخواہ دار یا اس طرح کے لوگ ہیں تو وہ مچھلیوں کا کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ اس کے خاندان کا اپنا کام تھا. یہ سارا کچھ مختصر کر کے بتا رہا ہوں. میں نے بولا اس کو جو ہے فرنینڈو، میں نے بولا یار تمہارے ایک جس طرح ہمارے یہاں برا ایک رجحان ہو گیا ہے کہ ماں باپ کی زمانے کی یا دادا دادا کے زمانے کی جو زمین ہے، ہم اس ایگریکلچر کو ختم کر کے اس پہ سوسائٹیز بنا رہے ہیں. اور آئندہ آنے والے وقتوں میں یہ نہ ہو کہ ابھی جیسے ابھی جو ہے ہم پیاز لے رہے ہیں تو وہ ٹرکی سے آ رہی ہے، جو آج کل انگور آپ نے بازار میں دیکھا ہوگا، اور بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں. تو ہمیں بچوں کو یہ نہ بتانا پڑے کہ یار یہ جو ہے گندم ہے اور یہ ایگریکلچر کنٹری. ٹھیک ہے. کہنا اس کا حل کیا ہے؟ میں نے کہا دیکھو ماں باپ کا جو تمہارا کام ہے آبائی پیشہ جو ہے، اس زمین کو جو کچھ کر رہے اس کو تھوڑا سا اس کو ماڈرنائز کر کے ایڈوانس ایڈیشن کر کے. دبئی سب سے بیسٹ روٹ ہے کیونکہ انڈیا سے آپ کمپیٹ نہیں کر سکتے. انڈیا کا بھی بیسٹ وہاں پر جو ہے سنیمن ہوتا ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے. سیکنڈ پھر میں نے کہا جو وہ پہاڑی علاقے والی بات ہے اس میں جو ہے نا آپ کو یہ جو ٹی لیف ہے اس کو وہ کرو. بہترین ٹی لیف کا سید بھائی ایک جو اس کی جو بیبی لیف ہے وائٹ کلر کی لاکھوں میں بکتی ہے، کلو لاکھوں میں کلو ہوتی ہے. ہاں جی کومپلیں جو اس کی. خیر وہ بات اس کی. اب جو مین اسٹوری جو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ بھائی جو پاکستانی روپیز میں جو کماتا تھا یا جس طریقے سے اس نے چھوٹے بھائی کو وہاں گاڑی اس زمانے میں تو وہاں پر تو ایک میران گاڑی ہونا ہی بڑی بات ہوتی جی. اب اس کو برین فوگ والی وہ چیز ہوگی. اچھا آؤٹ ادھر ادھر فلانا یہ کچھ پتہ نہیں چل رہا. میں نے بولا یار اس سے میری بات کرا جی. مختصر کر کے یہ تھی بات وہ لڑکی کا چکر تھا. اچھا لڑکی کا انٹر کاسٹ والا چکر تھا. وہاں پر آپ کو پتا ہے کہ جو ہے سنہالی لوگ ہیں اور تامل ہے. خیر میری اس سے بات ہے. میں نے بولا یار تمہاری کہنا نہیں چاہیے، ہماری فورسز نے ہم لوگوں نے تمہاری نسلوں پہ احسان کیا ہے. جو 50 سال کی جو جنگ تھی اور جس طریقے سے تمہاری پورا ملک کرپل ہو گیا تھا اور جس طریقے سے اس بچے سے میری بات جب ہوئی میں نے بولا اس نے جو سر مجھے بات بتائی وہ یہی بالکل ایگزیکٹلی سمٹم پروگرام میں خامخواہی وہ الفاظ وہ سیم وہی ساری چیزیں درست. اور وہ کہتا ہے کہ جب میں صحیح ہو گیا تو گاڑی چلاتے میں یہ کر کے بتا رہا ہوں اپنے مجھے ایسے کہو. میں نے بولا یہ کیوں کرتا تھا؟ کہتا تھا یار ایک آدھ منٹ کے بعد مجھے پتا چلتا تھا کہ ہاں کہ یار میں فوکس کر رہا ہوں. اچھا میں یہاں ہوں، گاڑی ہے، مجھے یہ کرنا ہے. ساری چیزیں اس کی الحمدللہ جب اس کے ساتھ سیشن ہوا سارا ہوا. میں نے اس کو کہا کہ 4 قسم کی دالیں ظاہر ہمارے یہاں بھی ساری ساؤتھ ایشیا میں ہوتی ہیں. میں نے کہا 4 قسم کی دالیں اور اس کو مکس کرو اور تم یہ کام کرو کہ پیلے والی جو چنے کی دال کو الگ کرو، فلاں دال کو الگ کرو. یہ لگتی تو بڑی ریڈیکولس اور یہ فوکس کر رہا. ہاں میں نے کہا اس کو 3 گھنٹے کر. ٹھیک ہے. پہلے تو وہ میرا مذاق اور یہ کہنا کہ پھر بھائی آپ یقین کریں کہ میں جو بات یہ اسٹوری ایکسرسائز ہے بڑی پیاری. میں 6 مہینے کی بات بہترین ایکسرسائز. پہلے تو کہنا یار جو ہے بھائی آپ کیا، میں نے جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو. اب تمہاری ساری چیزیں برین فوگ اور یہ وہ فلانا، تمہاری نیند بھی الحمدللہ صحیح ہو گئی، تمہارا سارا کچھ فوکس تمہارا آؤٹ ہے کہ تم پاگل کر رہے ہو اس طریقے سے. سر اس نے دال والی ایکسرسائز کی اور الحمدللہ الحمدللہ 90% کیا 100% وہ صحیح ہو گیا. بڑی بات ہے، بڑی بات. اچھا یہ جوان جو تھا ایک چھوٹی سی اسٹوری الگ اس کا اس سے تعلق نہیں. میں نے بولا یار تم ساری زندگی جنرل مینیجر کیا تم اور کوئی ٹاپ کرو گے؟ اپنے آباء و اجداد کا کام سنبھالو. سر یہ وہاں پر یہ لوگ گئے ہیں اور جا کے دونوں کام سنیمن والا بھی اور وہ بیبی لیف جو اس کا جو اور ان کا بہترین قسم کا آؤٹ لیٹ ہے دبئی میں. اب بتائیے کہاں پہنچ گئے. اب چکر کیا ہوا کہ گائیڈ لائن صحیح نہیں، گائیڈ لائن کے علاوہ اللہ تعالیٰ ایک راستے بناتا کہ آ کے کسی بندے کو کیا ہوا. اب راستہ کیا ہوا، اس کے چھوٹے بھائی کی بیماری کے بعد اس جگہ کو یوٹیلائز کرنا.
बड़े भाई का यहाँ से जाना और एक सक्सेस स्टोरी। सही तरतीब में हर चीज को लिंक अप कर दिया, वो सही रहनुमाई के बाद। बड़े साहब की जो ये वाली बात थी, तो आउट ऑफ फोकस या वो पायलट वाला, वो तो एक बिल्कुल आउट ऑफ द ब्लू एक चीज है, वो तो किसी को हार्ट अटैक भी हो सकता है या कुछ भी हो सकता है। लेकिन असल चीज ये कि फोकस पे, अपनी नींद पे, अपने जो है ऑब्जेक्ट पे। अच्छा, उसके हमेशा मेंटल टेस्ट होते हैं जो पायलट वगैरह होते हैं, वो तो उसके बगैर तो उसको बैठने नहीं चाहिए। नींद का पूरा आवर्स होता है, क्या खा के आए। हाँ, उनको पूरा और उनकी बाकायदा उनकी तो डाइट का भी प्लान होता है। अच्छा, फर्नांडो के जो भाई की जो चीजें थी वो मैंने सब देखी। मैंने कहा यार तेरे तो सारी चीजें वाइटल हैं, तेरे जो है विटामिन डी भी सही है, तेरे थायराइड ये वो फलाना। मसला फोकस का था। अब कितनी छोटी सी चीज को कितनी बड़ी चीज उसकी जिंदगी, और सब चले जाएंगे डॉक्टर के पास कहीं और कहानी लेकर। डॉक्टर का यही हुआ ना कि सर बस मुझे कहना नहीं चाहिए कि कहना है यार बस मेरे पास 7 मिनट है, बस इसको ये वो कर, एंड दे आर हैप्पी। सारा मसला वो आप समझते हैं कि फोकस छोटी चीज है, आप सोचते रहोगे तो आप बहुत बड़ा कोई तीर मार दोगे। अगर फोकस करेंगे तो हमारी तरतीब अपनी हाँ, लेकिन उस पर अमल का भी तो है ना। हाँ, जो तरतीब उसके जहन में हम बैठ गई, फिर उससे देखिए उससे काम लिया और आज वो माशाल्लाह। प्यारे आका की हयात तैयबा देंगे। देखिए 3 चीजें हमने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि BMS, बॉडी माइंड यानी मेंटल जो आपके इमोशन है, और सोल है। और सोल, आप सिर्फ सोल पे काम करते रहे, ऐसा नहीं किया। नबी पाक ने आर में जो हम पिछली दफा भी बात किया था, तमाम मामला इस दुनिया में रह के हल किया। इसी तरीके से मेंटल जो चीजें थी, इमोशनल थी, जिस तरीके से आपको पता है कि इतने जब सुलह जो हुदैबिया हो रही थी, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बार-बार कर रहे थे कि या रसूलल्लाह, लेकिन वो वक्त ने क्या साबित किया कि वो सही चीज थी। थोड़े सी तादाद में 1.5 लाख हो गए। तो बात ये कि अमल वाली चीजें सिर्फ सोचने से इससे कुछ। अच्छा, बसीरत दूर की बात लाना, दूर की कौड़ी लाना, विजन देखें, विजन। हमारे विजन का सिलसिला तकरीबन तर्क हो गया। असल बात सारी यही सब ट्रेनिंग की जरूरत होती है लाइफ कोचिंग की, कि वो एक पाथ वे में चले जाए। तो अब वो जो बूढ़े भी है वो तो, अच्छा वो एक जालिम वाली बात उन्होंने वो पूछी थी कि जालिम सोच के बारे में। तो जालिम सोच जो है वो मनफी सोच का एक पूरा सोर्स है, वो पूरा नेगेटिव थॉट है। नेगेटिव थॉट क्या है कि सर डोरमेंट एनर्जी होती है। डोरमेंट एनर्जी ये थी कि जिस चीज में आप फंसेंगे ना, फिक्स हो जाएगी, नहीं वो चीज रिएक्ट हो जाएगी। ये एक तरीके से जब आप नेगेटिव वो करेंगे तो वो तमाम चीजें जो है नेगेटिविटी की सब चीजें शामिल होके वो उसको काउंटर करेंगे। तो नेगेटिविटी मैंने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि ये इनबिल्ट है अल्लाह की तरफ से, बेशक ये सबको आती है, सीखना पड़ती है, पॉजिटिव सीखना पड़ती है। जज़ाकल्लाह। आज के सेशन से यकीनन मैं तो बहुत मुस्तफीद हुआ और सामीन नाज़रीन भी होंगे। जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह मेरी कोशिश से हम आपकी इससे इस्तिफादा हासिल करेंगे, हमारे सामीन नाज़रीन। जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। हाँ इंशाल्लाह फिर अगली तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। और यहाँ हमारा प्रोग्राम भी इख्तिताम पर है और हम आएंगे कल नए मेहमान, नए उन्वान और नए प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।